हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। मैं खुदा का खादम पास्टर आमिर नबील SGCM चैनल के इस नए प्रोग्राम के साथ एक दफ़ा फिर से आपके सामने आया हूँ और मैं खुदा का शुक्रिया अदा करता हूँ कि ये प्रोग्राम खुदा ने हमें दिया है और इस प्रोग्राम का नाम है खुदावंद का चुनाव। अजीजों, इस प्रोग्राम में बहुत से खादम आएंगे जो अपने अपनी गवाहियों को, अपने अपने एक्सपीरियंस को कि कैसे खुदावंद ने उनको चुना, खुदावंद ने कहाँ से उनको उठाया और कैसे खुदावंद ने उनकी जिंदगियां तब्दील की और आज खुदा के फजल और रहम और उसके कलाम के सबब से कितने लोगों की जिंदगियां तब्दील कर रहे हैं। क्योंकि पौलुस रसूल ने रोमियो 10 बाब उसकी 17 आयत में कहा है, बस ईमान सुनने से पैदा होता है और सुनना मसीह के कलाम से है। सो अजीजों, आज इस प्रोग्राम की पहली एपिसोड है और पहली एपिसोड में ही खुदा ने हमें बड़े खूबसूरत से खादम दिए हैं और मैं आज उनकी गवाही आपके साथ शेयर कराना चाहता हूँ। मेरी मुराद है बड़े ही खूबसूरत दिलेर खादम पास्टर बदर मुनीर, और मैं चाहता हूँ कि आज पास्टर बदर मुनीर अपने इस खुदा की खिदमत के आगाज का वो तमाम एक्सपीरियंस और गवाही आपसे शेयर करें। सो पास्टर बदर साहब, आपको हम SGCM चैनल में खुश आमदीद कहते हैं और पूरी SGCM टीम और व्यूअर्स जितने हैं आप उनको भी बताएं कि खुदा ने कैसे आपकी ज़िंदगी में काम किया। यीशु मसीह के कादर जलाली और खूबसूरत और फतेहमंद नाम में आप सबकी सलामती चाहता हूँ और मेरा दिल नहायत ही शुक्रगुजारी से भरा हुआ है। ख़ास तौर पे आज इस प्लेटफॉर्म के ऊपर SGCM चैनल के इस खूबसूरत प्लेटफॉर्म के ऊपर के हम खुदा के खूबसूरत गवाहियों को, खुदा के खूबसूरत कलाम को, खुदा के खूबसूरत लोगों के साथ मिलकर हम खुदा की गहरी भेदों को जान सकें। और उसके दिन जब तक हम खुदा से दूर थे, हम खुदा को नहीं जानते थे, खुदा के कलाम को नहीं समझते थे, हम समझते थे कि हम बिल्कुल तन्हा हैं। लेकिन जब हम खुदा के लोगों के साथ मिले हैं, खुदा के गहरे भेदों को जानना शुरू हुए हैं, तो हम खुदा के पास आना शुरू हो चुके हैं और यकीनन बरकतें आना शुरू हो चुकी हैं। मैं बिल्कुल शॉर्टकट में अपनी टेस्टमनी को बयान करूंगा कि मैं बिल्कुल खुदा से दूर था और मैं खुदा को नहीं जानता था। इवन कि मुझे दुआ करनी भी नहीं आती थी कि दुआ कैसे की जाती है। मैं खादमों से दूर भागता था, प्रोग्राम से दूर भागता था। इवन के घर में जब कहते थे कि आए चर्चिस चलें तो मैं कहता ठीक है आप लोग जाएं, मैं चर्चिस आ जाऊंगा। तो मैं नहीं जाता था। लेकिन आज खुदावंद का शुक्र है, मैं बड़ी दिलेरी के साथ इस चीज़ को बयान करता हूँ कि खुदा ने मुझे पलूस और सलास की तरह खुदा ने मुझे उठाया, चुना और आज मैं खुदा की खिदमत के लिए चर्चिस में, गाँव में, मुख्तलिफ शहरों में, मुख्तलिफ जगहों पे खुदा के खूबसूरत इस भेद को, इस कलाम को मैं लेके जा रहा हूँ। ये खुदावंद का शुक्र, ये खुदा के लोगों की दुआएं हैं। और मैं अपनी टेस्टमनी इस तरह बयान करूँगा कि मैं जब मैंने बैप्टिज्म लिया तो खुदावंद का शुक्र कि मैंने बैतलहम चर्च में, नाज़रीन चर्च में मैंने बैप्टिज्म लिया। पास्टर इलियास फ्रांसिस साहब थे जिनकी वुसअत से मैंने खुदा को कबूल किया और उसके बाद मैंने उनके साथ खिदमत की और गाय बगाए पे हम लोग इधर फिरोजपुर और हाजी पार्क में शिफ्ट हो गए और यहाँ पे खुदा के बड़े दिलेर और बड़े खूबसूरत और बड़े जरूरतमंद खादम पास्टर आमिर नबी साहब से मुलाकात हुई। और खुदावंद का शुक्र कि ये हमारे रूहानी बाप भी हैं, हमारे रूहानी उस्ताद भी हैं और गाय बगाए हम इनसे सीखते भी हैं और बहुत कुछ हमने इनसे सीखा भी है। और खुदावंद का शुक्र है कि मैं SGCM चर्च में इनके साथ खिदमत में हूँ और इनसे बहुत कुछ सीखते हैं। और खुदावंद का शुक्र है कि मैं नहीं समझता था कि मैं खिदमत में इस तरह आगे बढ़ूँगा, लेकिन जब तक खुदा ना किसी को चुने तो इंसान की अपनी कोई वक़्त नहीं कि वो आगे बढ़ता जाए। खुदा के कलाम में है कि तुमने नहीं बल्कि मैंने तुम्हें चुना है और उसके लिए ये खुदावंद का फजल है, खुदावंद की बख्शिश है। खुदावंद का हाथ जब तक अपने लोगों के ऊपर होगा तो यकीन माने, याद रखिएगा, खुदावंद बरकत और सरफराजी और कामरानी अता करता है। और मैं समझता हूँ कि मेरे ऊपर खुदा के बाद अगर हाथ है तो ये खुदा के लोगों का हाथ है, खुदा का फजल है कि हमेशा खुदा के खादम हमारे लिए, हमारी फैमिलीज़ के लिए, अपने चर्चिस के लिए दर्द रखते हैं। और जब कोई खादम दर्द रखता है तो यिर्मयाह के अंदर बड़ी खूबसूरत बात लिखी है कि यिर्मयाह जब भी आंसू बहाता था वो अपने लिए नहीं बल्कि अपनी कौम के लिए आंसू बहाता था। और फरमाता है यिर्मयाह के कलाम में कि ये
یہ لوگ نے برسان ہے، یہ جلاد کا جو ہے اس کے اندر وہ اس چیز کو بیان کرتا ہے کہ میں آنسو بہاتا ہوں اپنی قوم کے لیے کہ میری بنت قوم شفا کیوں نہیں پاتی. اور یقین مانے کہ میرے خادم میرے روحانی باپ ہمیشہ اپنے لوگوں کے لیے، اپنے بچوں کے لیے، اپنے کلیسیا کے لیے، اپنے خاندان کے لیے ہمیشہ درد اور آنسو بہاتے ہیں. اور آج خداوند کا شکر ہے کہ میں یہاں پہ موجود ہوں. اور یہ میری چھوٹی سی ٹیسٹمنی تھی کہ میں ہمیشہ اس ٹیسٹمنی کو بڑی دلیری کے ساتھ بیان کرتا ہوں کہ پہلے میں کچھ نہیں تھا، لیکن جب خدا میرے اندر آ جاتا ہے تو میں بڑی دلیری سے خدا کے کلام کو بیان کرتا ہوں. گاڈ بلیس یو. خدا جی صاحب، میں ایک اور بات پوچھنا چاہتا ہوں کہ آپ SGCM چرچ کو کب سے جانتے ہیں اور کیسے آپ نے اس چرچ کو جوائن کیا اور اب وہاں پہ آپ کس خدمت میں ہیں؟ سر خداوند کا شکر ہو، مجھے بڑی خوشی اور میں بڑی دلیری کے ساتھ اس کو بیان کرتا ہوں کہ آئی تھنک سو 3-4 سال تقریباً ہو چکے ہیں. ہم لوگ یہاں پہ جب شفٹ ہوئے ہیں تو ہمارے جو نیبر تھے وہ کہتے کہ یہاں پہ ایسے چرچ ہے تو آپ یہاں پہ ایک دفعہ آئیں. میں کہا بالکل جائیں گے ہم لوگ، کیونکہ ظاہر ہے کہ پاس ہیں تو ہم لوگ یہاں پہ آئے ہیں. میں سب سے پیچھے سر بیٹھا ہوا تھا اور پیچھے بیٹھا ہوا تھا تو میں کلام سن رہا تھا. مجھے بہت برکت ملی تھی، خداوند کا شکر تھا. تو کلام کے بعد آپ نے کالنگ کی کہ پیچھے کوئی خادم بیٹھا ہوا وہ پلیز آگے آ جائیں. آئی ڈونٹ نو، آپ نے نام نہیں لیا تھا لیکن آپ نے پھر ایسے آپ نے اشارہ کیا تھا کہ آپ پلیز آپ آگے آئیں، آپ کے لیے کالنگ ہے. تو میں تو فرسٹ ٹائم چرچز میں آیا تھا، مجھے تو پتہ بھی نہیں تھا، ایون میں نام بھی نہیں کسی کا جانتا تھا، میں کسی کو پہچانتا بھی نہیں تھا. لیکن خدا خود اپنے لوگوں کے لیے راستہ بناتا ہے، خدا خود اپنے لوگوں کی راستے کو ہموار کرتا ہے. یہ خدا کی مرضی تھی کہ اب میں یہاں پہ ایز اے اسسٹنٹ پاسٹر یہاں پہ آپ کے ساتھ یہاں پہ خدمت کرتا ہوں. اور عرصہ 4 سال ہو گیا مجھے یہاں پہ اس چرچ کے اندر کہ خداوند کا شکر ہے کہ بڑی ایمانداری کے ساتھ خدا استعمال کرتا ہے اور مجھے برکت ملی ہے. کچھ بھی نہیں تھا لیکن آج خدا نے مجھے برکت پہ برکت دی ہے. اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ آپ لوگوں کی دعاؤں کے وسیلے سے ہے، یہ آپ لوگوں کے ہاتھ رکھنے کے وسیلہ سے ہے. یہ بلیسنگ میں سمجھتا ہوں کہ خدا کے نام کے وسیلہ سے. آمین آمین. سو متی کی انجیل میں لکھا ہوا ہے کہ تمہاری روشنی آدمیوں کے سامنے چمکے. تو یہ آپ نے بات بالکل ٹھیک ہے. جب آپ یہاں پہ آئے ہیں تو آپ نے نہیں بتایا، لیکن جب آپ اپنا دل خدا کو دے دیتے ہیں تو خدا آپ کو خود اٹھا کر پرومنٹ کرتا ہے. جیسے اس نے یوسف کو کنویں میں سے اٹھا کر تخت پر بٹھایا، وہ تمام لوگوں کو اسی طرح برکت دیتا ہے جو اس کے ساتھ چلتے ہیں. ایگزیکٹلی سر، آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. اور میرے دل میں ایک بوجھ تھا کیونکہ ہم لوگ گلنٹوں سے یہاں پہ شفٹ ہوئے تھے تو میں اس بوجھ میں یہاں پہ آیا تھا کہ میں کہتا ہوں خداوند روٹی پانی کپڑا ایون ہر چیز سب کچھ چلا جائے لیکن جو خدمت کا پیمانہ ہے وہ مجھ سے نہ آ جائے. خدمت کے لیے کوئی وسائل، کوئی راستہ، کوئی ایسی جگہ پرووائڈ کرے تاکہ خدمت کا جو کام ہے وہ چلتا رہے. اور شاید یہ خداوند کی مرضی تھی کہ میں یہاں پہ آیا اور آپ لوگوں سے ملا. اور خداوند کا شکر ہے کہ آج تک میں آپ کے لوگوں کے ساتھ ہوں اور برکت پا رہا ہوں. اور آپ کے کلام جب آپ سناتے ہیں تو اس کلام کے وسیلہ سے میں اور میرا گھرانہ برکت پاتا ہے. آمین آمین. سو عزیزو، یہ آج ہمارا پہلا پروگرام تھا جس میں خدا کے خادم پاسٹر بدر منیر، جن کا تعلق اسی ایریا سے ہے، حاجی پارک سے ہے، تو انہوں نے خدا کے کلام کو اپنی زندگی میں قبول کیا. انہوں نے نازرین چرچ سے بپتسمہ لیا تھا اور پھر اس کے بعد اپنی سیمنری انہوں نے کہاں سے اپنے سیمنری چرچ آف پینتیکوسٹ سے ڈاکٹر جمیل ناصر صاحب کے کالج سے انہوں نے سیمنری کمپلیٹ کی. پھر یہاں سے SGCM چرچ کے بائبل کالج سے بھی انہوں نے اپنی کلاسز کو کنٹینیو کرتے ہوئے کمپلیٹ کیا. تو آج خدا ان کو اس چرچ میں بھی استعمال کر رہا ہے اور بہت مختلف جگہ پہ بھی استعمال کر رہا ہے. تو میرا ایمان ہے آپ نے ان کی گواہی کے وسیلے سے ضرور برکت پائی ہوگی. آپ اس پروگرام کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا تاکہ اسی طرح اور بھی بہت سے خادم ہم آپ تک انٹروڈیوس کروا سکیں. خدا آپ کو بڑی برکت دے. گاڈ بلیس یو.